तीर पर तीर लगाओ, तुम्हें डर किसका है? सीना किसका है मेरी जान, जिगर किसका है? खौफ मेज़ाने क़यामत नहीं मुझको ए दोस्त, तू अगर है मेरे पल्ले में तो डर किसका है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू रज़िया सुल्ताना यूट्यूब चैनल। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में निम्रा अहमद का लिखा हुआ खूबसूरत नोवेल माला। आज इस नोवेल की लास्ट एपिसोड 21 पार्ट 2 पेश किया जा रहा है। होपफुली मेरे व्यूवर्स को ये नोवेल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। जल्दी से मेरे नए व्यूवर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नोवेल अच्छा लग रहा हो, तहरीर अच्छी लग रही हो तो अच्छा सा कमेंट भी कर दिया करें, ताकि मेरे चैनल की हौसला अफजाई होती रहे और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी तहरीरें ऑडियो की सूरत में पेश करती रहूं। तो चलें स्टार्ट करते हैं माला एपिसोड लास्ट पार्ट 2। सरयार की इस अपार्टमेंट बिल्डिंग की वो सुबह हर वीक डे जैसी मसरूफ और जंजलाहट से भरी थी। उस फ्लोर पर मौजूद हर लिफ्ट के दरवाजे बार बार खुल और बंद हो रहे थे। कॉफ़ी के फ्लास्क पकड़े और लैपटॉप बैग्स उठाए लोग अपार्टमेंट से निकल निकल के नीचे जा रहे थे। माहिर अलबत्ता नीचे से वापस ऊपर आ रहा था। वो कुछ भूल गया था। अपने फ्लोर पर उतरते हुए वो सीधा माला के अपार्टमेंट के बाहर खड़े गार्ड तक आया। गार्ड ने उसके सवाल के जवाब में सर हिलाया और जेब से एक बंद लिफाफा निकाल के उसे दिया। उसकी मेल जो अभी डिलीवर हुई थी और जिसे वो गार्ड से वसूल करना भूल गया था, अंदर एक बैंक कार्ड था जिसे वो ऑफिस में जाके खोलेगा। लिफाफा कोट की जेब में डालते हुए वो लिफ्ट तक वापस आया। अभी लिफ्ट के अंदर खड़ा हुआ ही था कि कॉरिडोर से हील की आवाज़ सुनाई दी और फिर तेज़ परफ्यूम का झोंका आया। ऐसी हील जो राहदारी के कारपेट के बावजूद सुनाई देती थी और समात को सख्त नागवार गुजरती थी। माहिर ने जल्दी से दरवाजे बंद होने का बटन दबाया। लिफ्ट के दरवाजे आपस में मिलने के लिए एक दूसरे के करीब आने लगे, लेकिन दरमियान में से एक मैनिक्योर्ड हाथ नजर आया जिसने दरवाज़ों को रोक लिया। दरवाजे वापस जुदा हुए और सामने भूरे बालों वाला मुस्कुराता चेहरा दिखाई दिया। गुड मॉर्निंग माहिर बे। सुजैन कंधों पर कैप कोट पहने टक टक चलती लिफ्ट में दाखिल हुई। एक कोहनी पर बैग टंगा था और दूसरे के साथ शोहर। माहिर ने एक नापसंदीदा नज़र बियर बॉल पे डाली जो माहिर को देख के एकदम ठिठका था। फिर निगाह मिलाए बगैर अंदर आ गया। अब वो दरमियान में था और वो दोनों उसके दाएं बाएं। सुजैन ने लंबे नाखून से लॉबी का बटन दबाया और सीधी खड़ी हो गई। दरवाजे बंद हुए तो वो इन दोनों का अक्स उनमें देख सकता था। लिफ्ट में उसका तेज परफ्यूम भर गया था जैसे वो मुसलसल मुस्कुरा रही थी। माहिर ने दुआ की कि वो चंद सेकंड का ये सफ़र खामोशी से गुजार दे। लेकिन हम डीलरशिप पे जा रहे हैं, कॉटेज का सौदा फाइनल हो गया है, क्या आप हमारे साथ चलेंगे माहिर बे? सुजैन ने सादगी से पलकें झपकाई। माहिर ने गहरी सांस ली, जैसे बहुत जब्त किया हो। चेहरा उसकी तरफ मोड़ा और उसी के अंदाज में मुस्कुराया। जब अगली प्रॉपर्टी बेचोगी तब आऊँगा, तुम्हारे लिए तो अब ये रोज़ की बात होगी। सुजैन की मुस्कुराहट बरकरार रही। लिफ्ट के दरवाजे खुले और वो विशेष गुड लक कह के आगे बढ़ गई। कैप वाला लंबा कोट पीछे से फिड़फिड़ा रहा था और वो दूर जाती दिखाई दे रही थी, लेकिन वो अकेली थी। और तब माहिर को एहसास हुआ कि बियर बॉल उसके साथ निकला था मगर वहीं खड़ा रह गया था। वो सूट और टाई में मलबूस था। घुंघराले बाल जल्द से पीछे जमा रखे थे। शेव भी ठीक से बनाई थी। निगाहें अलबत्ता बीवी को जाते हुए देख रही थी। माहिर की नज़रों को महसूस करके उसने उसकी जानिब देखा। क्या तुम साथ चलना चाहोगे? सुजैन के बरअक्स उसके लहजे में तंज नहीं था, सवाल था और एक छुपा हुआ खौफ भी। मैं अपनी आंखों के सामने अपने बाप की मेहनत को यूं ज़ाया होते नहीं देखना चाहता। तुम दोनों खुद करो जो भी करना है। मैं ये कॉटेज ना बेचता अगर तुम बेकरी ना बेचते। बियर बॉल के चेहरे पे जख्मी सा तासुर उभरा और गाल गुलाबी हुए। माहिर ने जवाब में आबरू उचका दिए। वो आगे बढ़ने ही वाला था कि तुम्हें लगता है हमारी लॉ फर्म कामयाब नहीं होगी ना, हाँ ना? माहिर फरीद ने बहुत जब्त से जैसे एक तलख घूंट भरा और वापस उसकी जानिब घूमा। संजीदा नज़रों से सर से पैर तक बियर बॉल को देखा। तुम्हें यकीन है कि ये रकम लॉ फर्म में ही इन्वेस्ट होगी? तुम मुझे इतना बेवकूफ़ क्यों समझते हो माहिर? क्या तुम
उस वक्त को भूल गए हो जब तुम कैफ बना रहे थे और मालिक समेत सब ने तुम्हें मना किया था और कहा था कि तुम नाकाम हो जाओगे, लेकिन तुमने ठान ली थी कि तुम इस आर्किटेक्चरल फर्म को कामयाब करके दिखाओगे। आज भी तुम्हारी फर्म इतनी कामयाब नहीं है जितनी तुम उसे बनाना चाहते थे। किसी को तुम पे यकीन नहीं था सवाए मेरे। माहिर के इतने तासुरात ढीले हुए। जब मालिक को भी तुम पे यकीन नहीं था तब मैंने, बियरबोल ने, तुम पे यकीन किया था। मालिक के बरअक्स मुझे लगता था कि तुम इसको कामयाब कर लोगे। क्या तुम मेरे ऊपर इतना सा भी यकीन नहीं कर सकते? बियरबोल फ्रीद की आंखों में थकान भी थी और गिला भी। उसका जख्मीपन, हर्ट, गिला अमीज लहजा माहिर के कंधे जैसे ढलक गए। तुमने, हमारे बाप ने, मालिक ने, किसी ने आज तक मुझ पे इतना भरोसा नहीं किया कि वो समझे कि मैं भी कामयाब हो सकता हूँ। सुजैन ने मुझ पे भरोसा किया है। वो चाहती है कि मैं इस प्रोजेक्ट को लीड करूं। बेहतर होता कि इस वक्त तुम सूजी से अपने इख्तलाफात भुला के मेरे साथ देते। वो चंद लम्हे उम्मीद और गिले से माहिर को देखता रहा, फिर जैसे दुखी दिल से सर झटक के आगे बढ़ गया। माहिर ने एकदम हाथ से उसकी कोहनी पकड़ी। बियरबोल ठिठक के रुका। 2580। क्या? बियरबोल की समझ में नहीं आया। ये सुजैन के फ़ोन का पास कोड है, तुम्हें हकीकत उसके फ़ोन में मिल जाएगी। बियरबोल ने तेज़ी से अपनी कोहनी छुड़ाई। उसका चेहरा सुर्ख हो गया था। तुम्हें उसका पास कोड कैसे मालूम हुआ? वो डाइनिंग हॉल के आईने की दीवार के सामने टाइप कर रही थी। मैंने अक्स में देखा था। बियरबोल के कानों से जैसे धुएं निकलने लगे। ये इंतहाई गैर इखलाकी हरकत है माहिर, और मैं ठहरा एक गैर इखलाकी आदमी। वो इसी इत्मीनान से कह रहा था। इखलाकियात का पलंदा सीने से लगाकर अपने कई बरस ज़ाया करने की बजाय इंसान को वो सच मालूम कर लेना चाहिए जो उसका हक है। पासपोर्ट तुम्हें बता दिया है, आगे तुम्हारी मर्जी। उसके कंधे को हल्का सा थपका और आगे बढ़ गया। तुम बियरबोल की मुट्ठियां जब्त से भींच गई। चेहरा अभी तक सुर्ख था, जैसे उसे यकीन ना आ रहा हो कि वो ऐसी बात कैसे कर सकता था। माहिर को अब उसकी आवाज़ नहीं आ रही थी। वो दूर जा चुका था। लॉबी से निकलते साथ ही उसकी कार सामने खड़ी थी। वायलट ने आगे बढ़ के दरवाज़ा खोला। वो कोट का बटन खोलते हुए अंदर बैठा, ऐसे कि चेहरे के जाविये बिगड़े हुए थे। ड्राइवर उर्दल ने बैक व्यू मिरर में उसका चेहरा देखा और चुपचाप कार सड़क पर डाल दी। माहिर कितनी ही देर शीशे से बाहर देखता रहा। दांत से लब काटते हुए एक मुट्ठी जब्त से भींचे हुए था, ऐसे के नाखून जिल्द में पिवस्त हो रहे थे। ये इंतहाई गैर इखलाकी हरकत है। बदर का पासपोर्ट एक हफ्ते में आ जाएगा। मैंने फिरोजी नहीं, पिस्ता कहा था। बदर का पासपोर्ट एक हफ्ते में आ जाएगा, यही तय हुआ था। कॉटेज का सौदा फाइनल हो गया है। क्या आप हमारे साथ चलेंगे माहिर बे? माहिर ने झरझरी ली। बहुत सी सोचों को जहन से जैसे झटका। रात से मूड अजीब खराब सा था और दिल बोझल। पहले मोबाइल स्क्रीन रोशन की, माला की चैट तक उंगली गई, फिर ठहर गया। क्या फ़ायदा? किसी भी चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं था। शायद वो फैसला कर चुकी थी। क्या अब उसे मज़ीद कुछ कहना चाहिए? लेकिन क्या वो बहुत कुछ कह नहीं चुका था? कॉफ़ी शॉप में उसने माला को बताया था कि वो कभी उससे मूव ऑन नहीं कर सकता। उस रात पुलिस स्टेशन के बाहर उसने उससे पूछा था कि क्या वो ठहर नहीं सकती, लेकिन वो फिर भी वापस जाने का सोच रही थी। पासपोर्ट मिलते ही वो अगली फ़्लाइट ले लेगी। वो अपनी दुनिया में वापस चली जाएगी, अपनी फैमिली के पास, जैसा कि तय हुआ था। लेकिन उसे माला पे क्यों गुस्सा था? उसने तो कभी ठहरने का वादा नहीं किया था। ये तो उसने खुद सोच लिया था कि शायद वो ठहर जाए, शायद वो दोनों एक साथ कुछ तामीर कर सकें। यास्मीन ने उसे कहा था कि वो उसकी हकीकत देखे, अपना अलविजन नहीं। लेकिन इंसान का दिल अपनी नहीं सुनता। थेरापिस्ट की क्या सुनेगा? यूं करो, बल्द की तरफ चलो। एक इरादा सा उसके जहन में बन रहा था। उर्दुल ने ताज्जुब से मिरर में उसे देखा। बल्द? लेकिन इस तरह तो ऑफिस से देर हो जाएगी। ऑफिस का मालिक मैं हूं या तुम? उर्दुल ने गड़बड़ा के सर इस बात में हिलाया और कार का रुख उस जानिब मोड़ दिया जहां ऑफिस का मालिक उसे हदायत दे रहा था। फिरोजी
और पिस्ता रंग की इमारतें साथ साथ इसी तरह खड़ी थी जैसे 8 रोज पहले वो उन्हें छोड़ कर गया था। उर्दल ने कार करीब ही रोक ली थी और बिना किसी तबसरे के माहिर फरीद को बाहर जाते देखे गया था। वो लंबा सुरमई कोट पहने, गर्दन ऊंची उठाए, बलाई मंजिल को देखते हुए कदम कदम चलता फिरोजी इमारत के दहाने तक आया। घंटी बजा ली। लॉबी के फ्लोर में किसी ने उसे अंदर आने का रास्ता दिया तो वो अंदर दाखिल हुआ। ये इमारत पिस्ता इमारत से खस्ता हाल थी। जीना गुलाई में ऊपर जाता था और हर फ्लोर पर एक राहदारी सी दिखाई देती जो किसी अपार्टमेंट के दरवाजे तक जाती। वो ऊपर चढ़ता गया यहाँ तक कि आखिरी अपार्टमेंट के सामने जा रुका। ये इतनी तंग इमारतें थी कि हर फ्लोर पर सिर्फ एक ही अपार्टमेंट था। उसने घंटी बजाई, शायद वो खराब थी। उंगली की पुश्त से दरवाज़ा ठक ठक किया। चंद लम्हे गुजरे और लॉक खुलने की आवाज़ आई। फिर दरवाज़ा चौखट से 4 इंच जुदा हुआ, ऐसे कि अंदर से जंजीर अभी तक चढ़ा रखी थी। उस दर्द से एक औरत ने चेहरा निकाल के झांका। स्याह बाल कस के पोनी में बांधे, आबरू इकट्ठे किए, वो मशकूक नज़रों से उसे देख रही थी। कौन? मेरा नाम माहिर फरीद। मैं पहचान गई हूँ। तुम वही हो ना उस दिन पुलिस के साथ आए थे? नापसंदीदगी से वो जैसे फनकारी थी। माहिर के आबरू बे इख्तियार उठे। हम पुलिस को अपना बयान कई दफ़ा दे चुके हैं। हमने कभी साथ वाली इमारत में नहीं झांका, ना हम जानते हैं कि वहाँ कौन था। अब तुम क्या लेने आए हो? माहिर सादगी से मुस्कुराया। मैं पुलिस की हरासमेंट से वाकिफ हूँ। मैं खुद भी उसका शिकार रह चुका हूँ। मेरा ख्याल था कि हम इस बात को आराम से चाय के कप के साथ करेंगे। औरत के तने तासुरात कदरे ढीले पड़े। चंद लम्हे जैसे वो सोचती रही, फिर जंजीर खोल दी, दरवाज़ा पीछे किया और आबरू से उसको अंदर आने का इशारा किया। कौन है? पीछे से किसी मर्द की आवाज़ आई। माहिर ने जूते दरवाजे पर उतारने चाहे तो वो बोली, नहीं ठीक है। वो ठहर गया, फिर जूतों समेत चलता उसके पीछे आया। तब तक बाथरूम का दरवाज़ा खुल चुका था और एक सफ़ेद टी शर्ट और पाजामा मलबूस मर्द गर्दन में तौलिया लिए बाहर निकल रहा था। उसे देख के ठिठका बेख्तियार बीवी को देखा। उसने आंखों में कोई इशारा किया तो मर्द के तासुरात कदरे नरम हो गए। वो बच्चा जो साथ वाली बिल्डिंग से मिला, उनका कुछ लगता था। उसी बारे में बात करने आए हैं। मैं चाय बनाती हूँ, बैठिए। उसने लिविंग रूम के सोफे की जानिब इशारा किया। ये अपार्टमेंट माला के बल्द के अपार्टमेंट से ज़्यादा बड़ा ना था। यूं लगता था जैसे एक ही ओपन किचन और लाउंज हो, साथ एक बेडरूम और एक ही बाथरूम, आगे छोटा सा टेरेस। अलबत्ता माला के अपार्टमेंट के बरअक्स ये अपार्टमेंट कदरे अंधेर था। सारी खिड़कियां बंद थी, ब्लाइंडर्स गिरे थे, फर्नीचर भूरे रंगों का था और हर सोफे पर अलग रंग की चादरें थी जो कदरे गदली थी। एक सोफे पर लॉन्ड्री वाले कपड़ों का ढेर था जो यकीनन साफ थे, लेकिन उन्हें तह करके अलमारी में रखने का तकल्लुफ नहीं किया गया था। माहिर ने बड़े सोफे के एक कोने को देखा जहां चादर कदरे साफ दिखाई देती थी, फिर वहां बैठा। अलबत्ता चेहरे पर मुस्कुराहट बरकरार रखी। सफ़ेद शर्ट वाला मर्द उसके सामने आके बैठ गया। उसके बाल सर से उड़े उड़े से थे और सुपर मारियो जैसे ही मूंछें थी जो उसके हम वतनों के चेहरे की खास इलामत थी। वो अभी तक उसे मशकूक नज़रों से देख रहा था। हम पुलिस को अपना बयान दे चुके हैं, फिर आप यहाँ क्यों आए हैं? चाय पीने। वो उसी अंदाज में मुस्कुराया। आदमी के तासुरात कदरे बेहतर हुए। सर को खम दिया। ऑफ कोर्स, मेरा मतलब था कि वो जैसे गड़बड़ाया। मैं माजरत खवा हूँ। हमें इकवाकार ने पिस्ता रंग इमारत बताया था। फिस्तिक और फेरोजी एक जैसे अल्फाज हैं। पुलिस को गलती हुई और उन्होंने आपको ख्वामखा तंग किया। कहने के साथ उसकी आंखें दाएं बाएं अपार्टमेंट का जायजा ले रही थी। क्या था इस अपार्टमेंट में जो आलिया ने पहले उसका जिक्र किया था? क्या वो चाहता था कि माहिर इस अपार्टमेंट तक आए? क्या वो उसके साथ कोई माइंड गेम खेल रहा था? क्या कोई राज था जो इस अपार्टमेंट में दफन था? बस आप दोनों ही यहाँ रहते हैं। वो औरत ट्रे लेकर वापस आई जिसमें 3 शीशे की प्यालियाँ सुर्ख चाय से भरी थी और एक चांदी की कटोरी में चीनी की डलियाँ थी। तो माहिर ने अपनी चाय में डली डालते हुए पूछा। वो दोनों मियाँ बीवी साथ साथ एक सोफे पर बैठे थे। इस सवाल पे औरत के तासुरात चाय बनाने से पहले वाले हो चुके थे, बेजार, मशकूक। हमारे बच्चे नहीं हैं, इसलिए हम ही हैं। माहिर ने सर को खाम दिया जैसे कोई मुहज्जिब अल्फाज ढूंढ रहा हो। इससे पहले ही वो बोल उठी। हमारे बच्चे हो नहीं सकते।
ایک ٹیومر تھا میرا، ہسٹریکٹومی ہوئی تھی، اب ہم بے اولاد ہی ہیں۔ اس نے چونک کے عورت کا چہرہ دیکھا، پھر چہرے پہ بہت سی معذرت ابھری۔ وہ اسی ناگوار لہجے میں بتا رہی تھی جیسے اس تفصیل کو دہراتے ہوئے اسے بہت عادت ہو گئی ہو۔ آئی ایم سوری۔ وہ قدرے خفیف ہوا، پھر چائے کا گھونٹ بھرا۔ وہ بد مزہ تھی، البتہ اس وقت وہ ظاہر نہیں کر سکتا تھا۔ پیالی نیچے کی اور غور سے ان دونوں کو دیکھا۔ کیا کبھی آپ نے پستہ عمارت میں جھانکا؟ یعنی کوئی نظر آیا؟ آدمی نے نفی میں سر ہلایا۔ جیسا کہ ہم نے پولیس کو بتایا، اس عمارت کی کھڑکیاں بھلے اس طرف کھلتی تھی لیکن ان کے اندر بلائنڈز تھے۔ ہم نے کبھی ٹیرس میں یا کھڑکی کے پار کسی کو نہیں دیکھا۔ اس عمارت میں کون آتا جاتا تھا کسی کو کبھی دکھائی ہی نہیں دیا، نہ کسی نے نوٹ کیا۔ پستہ بلڈنگ والوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے ایک عورت کو گروسری بیگز لیے اوپر نیچے آتے جاتے دیکھا تھا۔ اس کے سوا کسی نے کبھی کسی کو نہیں دیکھا۔ کیا کبھی اس اپارٹمنٹ سے کسی بچے کے رونے کی آواز بھی نہیں آئی؟ آدمی نے کندھے اچکا دیے۔ ہم نے نہیں سنی۔ ویسے بھی یہ پرانی عمارتیں ہیں، ان کی دیواروں کی چوڑائی عام عمارت سے زیادہ ہے، ان میں کنکریٹ بھی ہے، اور میرا نہیں خیال کہ کسی بچے کے رونے کی آواز دیوار سے پاٹ جاتی ہوگی۔ ماہر گھونٹ بھر کے پیالی نیچے کر ہی رہا تھا کہ وہ چھلک پڑی۔ گرم چائے کے چند چھینٹے اس کی ٹائی پر آ گرے۔ ایک دم تیزی سے اس نے ٹرے پرے کی اور وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ دونوں بھی ساتھ ہی کھڑے ہوئے۔ آدمی کے چہرے پہ بوکھلاہٹ ابھری، البتہ عورت کی آنکھیں مزید مشکوک انداز میں سکڑ گئی۔ ماہر نے ٹائی اور شرٹ پر لگے داغوں کو دیکھا، پھر سادگی سے عورت کا چہرہ۔ سوری، کیا میں یہ واش کر سکتا ہوں؟ باتھ روم کلاگ ہوا پڑا ہے، یہی کچن سے کر لیں۔ وہ اسی انداز میں اسے گھورتے ہوئے بولی۔ وہ اتنی فلمیں دیکھ چکی تھی کہ اسے معلوم تھا کہ ایک اجنبی کو اپنے گھر کے اندرونی کمروں یا باتھ روم میں گھسانا حماقت تھی۔ وہ سر ہلا کے اوپن کچن تک آیا۔ عورت بھی تیزی سے اس کے ساتھ آ کھڑی ہوئی۔ ابھی تو تمہارا شوہر باتھ روم سے نکلا ہے۔ خیر، اس کی ایک ایک حرکت کو وہ غور سے دیکھ رہی تھی۔ ماہر نے سنک کی ٹونٹی کھولی، ٹائی آگے کی، دھیان سے اس داغ کو دھویا۔ نل بند کیا تھا کہ آدمی نے چند پیپر ٹاولز اس کی طرف بڑھائے۔ تھینکس۔ اس نے کھردرے پیپر ٹاول سے شرٹ اور ٹائی کا گیلا حصہ صاف کیا۔ کن آنکھوں سے وہ دیکھ سکتا تھا کہ سنک کے ساتھ ایک ٹوکری رکھی تھی، اسٹیل کے چمچ کانٹوں سے بھری۔ اس ٹوکری میں ایک سبز رنگ کی جھلک بھی تھی۔ عورت کی تیز عقابی نگاہیں اس پہ جمی تھی۔ وہ اس طرف نگاہ نہیں موڑ سکا، البتہ شکریہ کہہ کے ڈسٹ بن تک آیا، پیپر ٹاول مروڑ کے اندر ڈالے اور پھر واپس اس عورت کو دیکھا۔ سوری، میں نے آپ لوگوں کا اتنا وقت لیا۔ میں دوبارہ آپ لوگوں کو زحمت نہیں دوں گا۔ البتہ اس نے سرسری سے انداز میں اطراف میں دیکھا، آپ کو چاہیے کہ ایک پیٹ پال لیں، کتا یا بلی، وہ نیچرل اینٹی ڈپریسمنٹ ہوتے ہیں۔ تھینک یو، لیکن مجھے الرجی ہے، عورت اسی لہجے میں پھنکاری۔ ماہر نے معذرت خوانا انداز میں سر کو خم دیا اور آگے بڑھ گیا۔ زینے اترتے ہوئے اس کا ذہن واپس اسی جمع تفریق میں لگ گیا تھا۔ کچن میں موجود وہ سبز رنگ کی شے، ڈسٹ بن کی جھلک جو اس نے پہلے دیکھی، ایک شخص سا تھا جو ذہن میں ابھر رہا تھا، ایک ایسا شخص جس کو وہ کوئی نام نہیں دے سکتا تھا۔ کار میں واپس بیٹھتے ہی اس نے پہلی بات جو اردل سے کہی وہ یہ تھی، گلاتا ٹاور والے ایریا میں چلو۔ اب کہ اردل نے پیچھے مڑ کے بے یقینی سے اسے دیکھا، وہاں تو سیاحوں کا بہت رش ہوگا۔ تو اردل تمام کہتے ہوئے گڑبڑا کے واپس مڑا اور کار ریورس کرنے لگا۔ شاید ماہر بے کا آج آفس جانے کا ارادہ نہ تھا اور شبنم کی کالز پہ کالز آ رہی تھی، لیکن وہ اسے ان کے بارے مطلع نہیں کر سکتا تھا۔ اردل نے گلاتا ٹاور کے قریب بنی اس کاٹن کینڈی والے کی شاپ سے کافی فاصلے پر روکی، کیونکہ آگے پارکنگ کی جگہ نہ تھی۔ ماہر کچھ کہے بنا باہر نکلا اور اردل اپنے بوس کو سڑک کی ڈھلان اوپر چڑھتے دیکھے گیا۔ اس نے آج بھی وہی سرمئی کوٹ پہن رکھا تھا جو اس روز کشمالہ کے ساتھ یہاں آتے ہوئے پہنا تھا۔ غالباً اس کا سرمئی کوٹ تھا، یا شاید اس کا چہرہ، یا اس کی شخصیت جو آسانی سے بھلائی نہیں جا سکتی تھی، کیونکہ دکان میں موجود چائے بناتی عورت اسے دیکھتے ہی ٹھٹک کے رک گئی۔ ایک ہی نظر میں وہ اسے پہچان گئی تھی۔ ماہر نے کیسے سوچ لیا تھا کہ وہ اسے نہیں پہچانے گی؟ یہ وہ خود تھا جو اس دن قدرے بٹے ہوئے ذہن کے ساتھ بیٹھا تھا، کیونکہ بیئر بول کی شادی والا معاملہ کھل رہا تھا۔ باقی تمام لوگ تو اپنی متوجہ حسیات کے ساتھ ہی وہاں موجود تھے، اور اگلے لمحے وہی ہوا جس کی اس نے توقع کی تھی۔
शॉप के शोकेस के पीछे खड़ी फरबा औरत जो बेराम बे की बेटी थी एकदम से कैतली रख के उसकी जानिब आई। माथे पर बाल थे और आंखों में चुभन। क्या चाहिए आपको? माहिर इस वक्त तक शॉप के दहाने पर पहुंच चुका था। दरमियान में 2 स्टेप्स थे और ऊपर शॉप। वो ऊंचाई पर खड़ी थी, इसलिए उसका कद माहिर से ऊंचा लग रहा था। मुझे बेराम बे से बात करनी है। वो संजीदा था, कोई तमहीद नहीं, कोई तारुफ नहीं। वो यहाँ नहीं है। अल्फाज अभी उसके मुंह में ही थे कि पीछे किसी डर्टी किचन से फरबा सा बेराम आफंदी निकलता दिखाई दिया। औरत ने चेहरा नहीं मोड़ा। आहट पे समझ गई कि झूठ पकड़ा गया है। बस आंखें बंद करके गहरी सांस ली और फिर सीने पर बाजू लपेट के माहिर को उन्हीं तुंद निगाहों से देखे गई। माहिर ने सर के खम से उनको सलाम किया। फरबा आदमी कदम कदम चलता अपनी बेटी के बराबर आन खड़ा हुआ। एक नज़र माहिर को देखा और जैसे फौरन ही पहचान गया। खुशगवार मुस्कुराहट से उसे अंदर आने का इशारा किया। माहिर उस आदमी पर से निगाहें हटाए बगैर अंदर आया। कुर्सी खींची, टांग पर टांग जमा के बैठा। उस दौरान नज़र मुसलसल उन पे जमी थी, जो बार बार अपनी बेटी को देखता था। मैं उस आदमी के बारे में पूछने आया हूँ जिसको आपने माला के बच्चे के साथ देखा था। वो दोनों अब लोहे की कुर्सियों पर उसके सामने बैठे थे। कुर्सी सख्त और गैर आरामदेह थी और इन दोनों के तासुरात उससे भी कहीं ज्यादा गैर आरामदेह थे। मैं बूढ़ा हो रहा हूँ, मुझे कुछ याद नहीं और वो पुरानी बात हो चुकी है, कहते हुए बेराम बे ने चेहरा मोड़ के अपनी बेटी को देखा, फिर वापस माहिर को। बेटी इसी तरह माहिर को घूरे जा रही थी। कम अज कम मुझे वही बात दोबारा बता दीजिए जो आपने उस रोज कशमाला को बताई थी। आदमी ने खुश्क लबों पर जुबान फेरी। थूक निकला। मुझे कुछ याद नहीं, शायद मैंने कुछ नहीं देखा था, शायद वो मेरे जहन की इख्तरा थी। लेकिन आपने, बाबा ने कहा ना, उन्होंने कुछ नहीं देखा, उन्हें कुछ याद नहीं। क्या आपके लिए ये काफ़ी नहीं है? अब आप हमारा पीछा छोड़ सकते हैं। मोहतरमा, मैं चाहता हूँ कि आपके बाप से बात करूँ और इस दौरान आप खामोश रहिए। क्या आप इतना कर सकती हैं? मेरे बाबा ने जो भी कहा, अटेंशन लेने के लिए कहा। अब वो उस पर शर्मिंदा हैं। साथ ही बाप को घूरा, जिसने निगाहें झुका दी और वापस माहिर को देखा। और वो हल्फिया बात कह सकते हैं कि उन्होंने उस रोज कुछ नहीं देखा था। माहिर गौर से बेराम बे को देख रहा था। वो बार बार निगाहें झुकाते, फिर डरते डरते अपनी बेटी को देखते, फिर माहिर को। आंखों में बेचारगी थी, बेबसी। आपने कहा था कि आखिरी दफा जब आपने उस आदमी को देखा, सुनहरे बालों वाले दराज कद लड़के को, उसने आपको देखकर कोई इशारा किया था जिससे आपको यूं लगा जैसे उसने आप पे कोई जादू किया है। क्या आपको यकीन है कि उसने ऐसा कुछ किया था? माहिर की आवाज़ में बेताबी धार आई। मैं सिर्फ इतना जानना चाहता हूँ, क्या वो लड़का किसी के ऊपर आंखों ही आंखों में चुटकी बजा के जादू कर सकता है या नहीं? बेराम बे ने थूक निकला। बेटी अब गर्दन मोड़ के उन्हें घूरे जा रही थी। डरते डरते माहिर को देखा। मुझे कुछ याद नहीं, मैंने कुछ नहीं देखा था। मैंने यूं ही तवज्जो लेने के लिए कहानी बनाई थी। मैं जानता हूँ आपने कहानी नहीं बनाई थी, ना आप उस शख्स को भूले हैं, क्योंकि वो शख्स भुलाया नहीं जा सकता। और मैं ये भी जानता हूँ कि आपकी बेटी तेज नज़र उस औरत पे डाली, उसी आदमी के कहने पे डरी हुई है या किसी लालच में। लेकिन माहिर ने जेब से कार्ड निकाला और बेराम बे के हाथ में देने लगा। औरत ने तेजी से हाथ बढ़ाकर उसे झपटना चाहा, लेकिन माहिर ने हाथ पीछे कर लिया। ये कार्ड मैं बेराम बे को दे रहा हूँ और उनके नंबर पे अपना नंबर भी भेज रहा हूँ। अगर आपको कुछ याद आए तो आपने मुझे इस नंबर पे कॉल करनी है। और हाँ, कार्ड जोर से उनकी मुट्ठी में अड़सा और उठ खड़ा हुआ। कोट का कॉलर दुरुस्त किया। मैं आप लोगों का पीछा तब तक नहीं छोड़ूंगा जब तक मुझे मुकम्मल सच मालूम नहीं हो जाता। अब की औरत ने कार्ड झपटने की कोशिश नहीं की। वो जानता था कि उसके जाने के बाद वो ऐसा ही करेगी और वो यही चाहता था। बेराम बे उसको सच नहीं बताएगा क्योंकि वो अपने हिस्से का सच पहले ही बोल चुका था। अलबत्ता वो औरत शायद किसी मुकाम पे उसे सच बता दे, क्योंकि वही थी जिसको यकीनन आलियान ने अप्रोच करके इतना डराया धमका दिया था कि वो अपने बाप को सच बोलने नहीं दे रही थी। वो उसे कार्ड देता तो वो ना रखती। अलबत्ता बाप की निगाहों से कार्ड ओझल करने के लिए वो उसे कहीं छुपा के रखेगी। वो वापस कार में बैठा तो उसका मूड काफ़ी हद तक ख़राब था। बदर का पासपोर्ट 1 हफ्ते में आ जाएगा। मैंने फिरोजी नहीं पिस्ता कहा था। कहाँ चलें सर? उर्दल ने डरते डरते पूछा।
کہاں جائیں گے؟ ظاہر ہے آفس چلنا ہے، وہ جواب میں اتنی برہمی سے بولا کہ اردل نے جلدی سے سٹارٹ انجن کا بٹن دبایا۔ یہ کبھی کبھی ہوتا تھا کہ ماہر فرید اتنے خراب موڈ میں دکھائی دیتا، عام طور پہ اس کے سنجیدہ ایٹیٹیوڈ کو آفس میں کوئی خاطر میں نہیں لاتا تھا۔ اس کے دائیں بائیں لوگ سرگوشیوں میں اسے سائیکوپتھ ود ڈالرز بھی کہہ دیتے اور ماہر بے کو پرواہ ہی نہ ہوتی، لیکن کبھی کبھی اس کے چہرے کی رنگت دیکھ کے سب سہم جاتے، ایسے کہ کسی کو سامنے آنے کی ہمت نہ ہوتی۔ اردل جانتا تھا کہ آج وہی دن ہے، اسی لیے کار کو سڑک پر ڈالتے ہوئے اس نے دوسرے ہاتھ سے شبنم کو ریڈ الرٹ کا میسج کر دیا۔ اس طرف رش ہے کیا میں؟ اردل نے تھوک نگلا اور بیک ویو مرر میں اسے دیکھا۔ جہانگیر سے چلا جاؤں؟ ڈرائیو کرو اردل، جہاں سے بھی کرو۔ وہ باہر دیکھتے ہوئے ٹائی ڈھیلی کرتا بیزار ہوا تھا۔ اردل نے جلدی سے سر ہلایا اور اپنے بھرے بھرے ہاتھوں کو سختی سے سٹیئرنگ پر جما لیا، کیونکہ اس مقام پہ اس کے ہاتھ کپ کپانے لگے تھے۔ کار کتنے ہی منٹ رہائشی کالونیوں کے اندر سے بہتر راستہ ڈھونڈتے ہوئے کیف کی عمارت کی طرف بڑھتی گئی۔ جہانگیر ایک خوبصورت علاقہ تھا، ریزیڈینشل، پرسکون۔ اردل کسی شارٹ کٹ کے چکر میں ایک سٹریٹ سے گزرا جہاں مختلف رنگوں کے سنگل سٹوری گھر بنے تھے، جن کے چھوٹے باغیچوں کے باہر سفید پکٹ فینس لگی تھی۔ سٹریٹ کے دہانے تک آتے ہوئے گوگل میپ نے اردل کو بتانا چاہا کہ وہ غلط رستے سے جا رہا ہے۔ اردل نے کار کی رفتار سست کر دی اور فون پر جھکا میپ کو زوم آؤٹ کر کے درست رستہ دیکھنے لگا۔ ماہر کھڑکی کے باہر دیکھ رہا تھا۔ کار کے پہیے سست ہو گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ چڑ کے اردل سے کچھ کہتا، نگاہ وہیں ٹھہر گئی۔ گلی کے دہانے کا گھر اس کے سامنے تھا۔ سفید بار 3 اطراف میں لگی تھی۔ ایک باغیچہ جس کے کونے میں بوگنویلیا کا ایک درخت تھا، جامنی پھولوں والا درخت جس نے جھک کے باغیچے کے کونے پر سایہ کر رکھا تھا۔ گھر کی عمارت لکڑی کی تھی، دیوار گرد سفید کھڑکیاں، بہت سے سبز گملے۔ اردل جلدی جلدی میپ میں راستہ درست لگائے فون سیٹ کرنے لگا۔ ڈرتے ڈرتے بیک ویو مرر میں ماہر کو دیکھا۔ جانتا تھا کہ ابھی اسے ڈانٹ پڑے گی، لیکن خلاف توقع ماہر فرید کہیں اور گم تھا۔ کوہنی کھڑکی پر جمائے مٹھی لبوں پر رکھے اس کی آنکھیں باہر لگی تھی۔ اردل نے کار آگے بڑھا دی، لیکن وہ دیکھ سکتا تھا کہ ماہر گردن ترچھی کیے اس گھر کو پیچھے جاتے دیکھ رہا تھا۔ بدر کا پاسپورٹ 1 ہفتے میں آ جائے گا، مجھے واپس جانا تھا، یہی طے ہوا تھا۔ کار کیف کی عمارت میں داخل ہوئی تو آج وہ ماہر کو پہلے سے کہیں زیادہ سرمئی لگی، جیسے اس کے سارے رنگ ہی فنا ہو چکے ہوں، جیسے بلد کی ان پر اسرار عمارتوں نے سارے شہر کے رنگ چوس لیے ہوں۔ ریسپشن کے قریب سے گزرتے ہوئے وہ رکا، کونے میں رکھے گملے میں سجے پودے کو دیکھا۔ کیا کوئی اس کو پانی نہیں دیتا؟ ریسپشنسٹ جو ڈیسک کے پیچھے اونچے سٹول پر بیٹھی تھی گھڑبڑا کے کھڑی ہوئی۔ اس نے پہلے ہاں یا نہ کرتی، وہ آگے بڑھ گیا۔ جس وقت وہ مرکزی ہال میں داخل ہوا، وہاں کام کرتے ہر شخص کا سر کچھ زیادہ ہی اپنے کام پہ جھک گیا۔ شبنم بالکل دم سادے الرٹ سی کھڑی ہو گئی۔ اسے اردل کا پیغام مل چکا تھا اور وہ اسے کیف کے تمام اندرونی واٹس ایپ گروپس میں پھیلا چکی تھی۔ وہ شبنم کو دیکھے بغیر آفس کی طرف بڑھ گیا، البتہ اس کے ماتھے کی تیوریاں وہ دیکھ سکتی تھی۔ ٹیبلٹ اٹھائے بے اختیار اس کے پیچھے چلی آئی۔ چائے لاؤں سر؟ کیا مجھے روز بتانا پڑے گا کہ مجھے اس ٹائم چائے چاہیے ہوتی ہے؟ وہ کوٹ اتارتے ہوئے اپنی میز کی طرف جا رہا تھا۔ نہیں نہیں، میں لاتی ہوں۔ وہ الٹے قدموں مڑ گئی۔ جب تک وہ بھاپ اڑاتی کڑک چائے کی پیالی لیے آفس میں داخل ہوئی، ماہر اپنی کرسی پر بیٹھا تھا، ٹائی ڈھیلی کیے، آستین اونچی چڑھائے، وہ ٹیشو کو میز کے شیشے سے لگا کے دیکھ رہا تھا۔ شبنم نے پیالی میز پر رکھی تو ماہر نے نگاہیں اٹھائی۔ میرے آفس کی صفائی کس کی ذمہ داری ہے شبنم؟ شبنم نے ٹیشو پیپر کو دیکھا جس پر لگی گرد ایسے ہی نادیدہ تھی جیسے ماہر بے کے خراب موڈ کی وجہ، لیکن پھر بھی نگاہیں جھکا دی۔ میں ابھی دوبارہ صفائی کروا دیتی ہوں۔ یعنی میں کام نہ کروں اور کلینرز اپنا کام دوسری دفعہ کریں؟ نہیں نہیں سر، آپ میٹنگ کے لیے جائیں تو میں کروا دوں گی۔ کون سی میٹنگ؟ شبنم ایک لمحے کے لیے گھر بھر آ گئی۔ وہ بگڑے تاثرات سے پوچھ رہا تھا، کیا اس نے آج اپنا کیلنڈر نہیں دیکھا تھا؟ یہ تمام میٹنگز آج کے لیے لائن اپ ہیں۔ اس نے ٹیبلٹ کی روشن
स्क्रीन सामने की। माहिर ने एक नज़र उसको देखा और सर हिला दिया। उसका मूड जितना ख़राब हो वो मीटिंग्स बिना किसी वजह के कैंसिल नहीं कर सकता था। हाथ से उसे जाने का इशारा किया तो वो जल्दी से वहाँ से पलट गई। माहिर ने टाई मज़ीद ढीली की, कंप्यूटर स्क्रीन ऑन की, फिर झुक के तीसरा दराज खोला, सिगार बॉक्स को एक नज़र देखा और दराज वापस इतनी ज़ोर से बंद किया कि ठक की आवाज़ आई। बेख्तियार कनपटी मसली और चाय का घूंट भरा। बदमज़ा थी वो, शदीद बदमज़ा। माहिर ने बेजारी से उसे परे कर दिया। बदर का पासपोर्ट एक हफ्ते में आ जाएगा। मैंने फिरोज़ी नहीं पिस्ता कहा था। मुझे वापस जाना था, यही तय हुआ था। दस्तक हुई और दरवाज़ा खुला तो माहिर ने उकताया हुआ चेहरा उठाया। चौखट पे उमार खड़ा दिखाई दे रहा था और उसके पीछे बौखलाई हुई सी शबनम, जो शायद उसे अंदर जाने से रोक रही थी। आ जाओ यार, उसने बेजारी से हाथ से इशारा किया। उमार शबनम को नासमझी से घूरता अंदर चला आया और दरवाज़ा बंद कर दिया। माहिर ने कीबोर्ड परे धकेला। अब हो गए थे उसके सारे काम। टेक लगाई और उसी नापसंदीदगी से उमार को देखा। क्या इमरजेंसी थी? बहुत ज़ब्त से पूछा। नहीं सॉरी सर, एमरजेंसी नहीं थी, लेकिन उमार सामने बैठते हुए कदरे खफीफ हुआ। एक बात आपके इल्म में लानी थी। दरअसल उसके तलख तासुरात देख के उमार जल्दी जल्दी बताने लगा। मालिक साहिब ने मुझे एक काम कहा था और मैं आपके इल्म में लाए बगैर वो करना नहीं चाहता। सस्पेंस मत क्रिएट करो, जल्दी बोलो, मुझे बहुत से काम करने हैं। माहिर ने मेज़ पर रखा एक कंफर्ट स्टोन उठा के मुट्ठी में दबाया और अंगूठा उस पर कदे अल्फाज पर फेरने लगा। उन्होंने मुझे ज़ियाद सुल्तान की लोकेशन मालूम करने का टास्क दिया है। फिर वो ज़ियाद को किसी भी सूरत में ढूंढना चाहते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ज़ियाद से आपकी जान को ख़तरा है। वटएवर। अंगूठा तेज़ी से ठंडे और मुलायम स्टोन पर रगड़े जा रहा था। चेहरे पे मज़ीद नापसंदीदगी फैल गई। मेरा ख्याल है उमार खनकारा, मेरा ख्याल है कि मालिक साहिब चाहते हैं कि हम ज़ियाद सुल्तान का किस्सा ख़त्म कर दें। माहिर का अंगूठा रुक गया। ठंडा पत्थर मुट्ठी में दबा रह गया। बेख्तियार दोनों आबरू उठाए। किस्सा ख़त्म मतलब? उमार ने इस बात में आंखें बंद करके खोली। तुम मुझे शक्ल से कातिल तो नहीं लगते उमार? उसने ज़ोर से पत्थर पर मेज़ पर रखा। शीशे के पत्थर से टकराने की बुलंद आवाज़ आई। कातिल नहीं हूँ ऑफ कोर्स, लेकिन किसी को हायर करना होगा इस काम के लिए। माहिर ने बेजारी से टाई की नोट मज़ीद ढीली की। पहले ही जहन में इतना शोर था और अब जैसे सर में दर्द उठने लगा था। मेरी बात कान खोल के सुनो उमार। वो आगे हुआ और दोनों मुट्ठियाँ मेज़ पर रखी। तुम ज़ियाद सुल्तान को तलाश करो, ज़रूर तलाश करो, लेकिन मुझसे पूछे बगैर तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे। हम कातिल नहीं हैं। उमार ने इस बात में सर हिलाया, फिर हिचकिचाया। मालिक साहिब उसकी तरफ से बहुत फिक्रमंद हैं और उनका कहना है कि ज़ियाद नाम के थ्रेट को हमें न्यूट्रलाइज कर देना चाहिए। जो मैंने कहा वो तुमने सुना है? तुम किसी को मुझसे पूछे बगैर हायर नहीं करोगे। जब उसकी लोकेशन मालूम हो जाए तो मुझे बता देना। मालिक को मैं खुद देख लूँगा। मेरा भी यही ख्याल है सर, हमें ज़ियाद सुल्तान को नहीं छेड़ना चाहिए। अगर वो अपनी बीवी और माहिर के तासुरात देख के गड़बड़ा के तस्हीह की अपनी एक्स वाइफ और बच्चे के लिए इस शहर में मौजूद है तो उनके जाते ही वो उनके पीछे चला जाएगा। फिर रुक के पूछा, क्या माला वापस चली गई? कुछ था? माहिर के सीने में ज़ोर से डूब के उभरा। दिल था या कोई उम्मीद, वो अंदाज़ा ना कर सका। अलबत्ता तासुरात मज़ीद कड़वे हो गए। ऐसे कैसे जा सकती हैं? पासपोर्ट चाहिए उसको। पासपोर्ट आएगा तो जाएगी ना। उमार के आबरू तशवीश से इकट्ठे हुए। माला का पासपोर्ट भी गुम हो गया? माहिर के जैसे सर से लगी तो तलवों बुझी। बहुत ज़ब्त से मुट्ठी भींची। स्टूपिड, उसका पासपोर्ट क्यों गुम होगा? मैं बच्चे के पासपोर्ट की बात कर रहा हूँ। साथ ही हाथ झल्ला के इशारा किया। अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो मैं काम कर लूँ। उमार ने एक लम्हे के लिए नासमझी से उसे देखा। माहिर ने फिर से दरवाजे की तरफ बाजू लंबा किया तो उमार गड़बड़ा के उठ खड़ा हुआ। जी जी सर, आप काम करें, शुक्रिया। वो जहर खंत सा कहता स्क्रीन को दोबारा रोशन करने लगा। उमार दरवाजे तक आया, डोर नॉब पर हाथ रखा। माथे पे अभी तक ना समझी और उलझन भरी लकीरें थी। फिर एकदम वो वापस पलटा और उससे पहले कि माहिर मेज़ पर रखा कोई पत्थर उठा के उसे मार दे, वो जल्दी से बोला, मैं समझा नहीं, उन्हें बच्चे का पासपोर्ट क्यों चाहिए? और माहिर फरीद का जैसे आज के दिन का सारा काम हराम हो गया था। ज़ोर से लैपटॉप स्क्रीन फोल्ड की, ठप की आवाज़ आई। पासपोर्ट क्यों चाहिए होता है उमार? उसकी आवाज़ तैश से बुलंद हुई।
ایک ملک سے دوسرے ملک میں سفر کرنے کے لیے انسان کو پاسپورٹ چاہیے ہوتا ہے۔ تمہاری کامن سینس کہاں ہے؟ ایک لاوا سا تھا جو باہر نکلنے کو بے تاب تھا، لیکن یہ اس کا آفس تھا، اسے ضبط کرنا تھا۔ سر میں یہی تو پوچھ رہا ہوں کہ بچے کو پاسپورٹ کیوں چاہیے جبکہ اس کے پاس ٹریول ڈاکومنٹس ہیں۔ ایک لمحے کے لیے ہر شے خاموش ہو گئی۔ اس کا ہاتھ لیپ ٹاپ کی فولڈ ہوئی سکرین پر جم گیا اور آنکھیں عمار پہ۔ کون سا ٹریول ڈاکومنٹ؟ شہر کی ساری آوازیں، ماضی کی ساری کہانیاں سب ایک دم خاموش ہو گئی۔ نیا پاسپورٹ تو دیر سے ہی ملے گا، لیکن ایمرجنسی ٹریول کے لیے ڈاکومنٹ تو سفارت خانے نے اس کو بنا کے دے دیا تھا۔ کس کو؟ وہ ٹکر ٹکر عمار کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ مالا کو۔ میں خود دے کر آیا تھا 4 دن پہلے۔ مالک صاحب نے اپنے کانٹیکٹس استعمال کر کے مجھے ہی یہ کام دیا تھا کہ میں بچے کا ڈاکومنٹ بنوا دوں۔ مالا نے شاید ان سے کہا تھا۔ اس کے سارے اعصاب ایک دم سے تن گئے، ہر شے وہیں رک گئی۔ کیا وہ اس پیپر پہ ٹریول کر سکتا ہے؟ آف کورس وہ ٹریول کر سکتا ہے۔ مالا خانم کو پاسپورٹ کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ان کو کینیڈا میں بھی ڈیلیور ہو جائے گا، بلکہ یہاں تو زیادہ دیر لگے گی۔ وہ آج بھی واپس جا سکتی ہیں، وہ آج بھی واپس جا سکتی ہیں۔ اس نے غیب دماغی سے سر کو خم دیا۔ عمار چند لمحے نہ سمجھی سے اسے دیکھے گیا۔ ماہر نے ایک دفعہ پھر بازو دروازے کی طرف لمبا کیا تو عمار جلدی سے خدا حافظ کہتا باہر نکل گیا۔ وہ البتہ وہیں بیٹھا رہ گیا۔ شل سن، وہ آج بھی واپس جا سکتی تھی۔ اس کی روح تک سن ہو گئی تھی۔ 4 دن سے اس کے پاس ٹریول ڈاکومنٹ موجود تھا جس پہ وہ اپنے بیٹے کو واپس لے کر جا سکتی تھی، لیکن وہ نہیں گئی۔ اس نے چائے کی ٹھنڈی پیالی ہونٹوں سے لگائی۔ اب وہ بہت بد مزہ نہیں رہی تھی۔ دوسرے ہاتھ سے لیپ ٹاپ کی سکرین اونچی کی، وہ روشن ہوئی تو جیسے بہت کچھ روشن ہو گیا۔ 4 دن سے اس کے پاس ٹریول ڈاکومنٹ تھا، لیکن وہ واپس نہیں گئی تھی۔ وہ میٹنگ کے لیے اٹھ کے کانفرنس روم میں جا رہا تھا جب شبنم کلینر کو لیے آفس کے دروازے تک آئی۔ اس نے ہاتھ اٹھا کے روک دیا۔ کل کروا لینا، ابھی ضرورت نہیں ہے۔ شبنم نے تعجب سے ماہر کو دیکھا۔ اس کے ماتھے کی شکنیں اب زائل ہو چکی تھی اور ایک مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پہ موجود تھی۔ مغرب کے قریب جب شہر پہ جامنی اندھیرا پھیل رہا تھا اور وہ کار کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ رہا تھا تو اردل نے بیک ویو مرر میں اسے دیکھا۔ اس کا چہرہ پرسکون تھا، روشن۔ اسی راستے سے چلو جس سے ہم صبح آئے تھے۔ اب کہ اردل نے پوری گردن موڑ کے اسے دیکھا۔ جہانگیر سے؟ ذہن میں اس نے جمع تفریق کی۔ یوں واپسی کا سفر بہت طویل ہو جائے گا سر۔ واپسی کا سفر طویل نہیں ہوتا۔ جب کار اسی کالونی میں پہنچی تو اردل نے خواہ رفتار سست کر دی۔ ساتھ ہی وہ گاہے بگائے بیک ویو مرر میں ماہر کو دیکھ رہا تھا۔ وہ پوری توجہ سے اس گھر پہ آنکھیں جمائے ہوئے تھا جس کے جامنے پھول دم توڑتی شام میں بھی دمک رہے تھے۔ صبح اس گھر کو دیکھتے ہوئے اس کی نگاہوں میں وہ نہیں تھا جو اس وقت موجود تھا۔ اردل نے رفتار بڑھا دی۔ اتنے سال سے وہ ماہر فرید کا ڈرائیور تھا، جانتا تھا کہ واپسی کے سفر میں جہانگیر سے گزرنا اس گھر کے لیے ضروری تھا۔ کیوں ضروری تھا یہ وہ نہیں جانتا تھا، نہ اسے جاننے کی اجازت تھی۔ ہسپتال کے اس زین سے سن روم میں آتی سورج کی روشنی دم توڑ چکی تھی اور رات اپنے پر پھیلا چکی تھی۔ شیشے کی دیوار مریضوں کے حال اور سن روم میں بیٹھے لوگوں کے درمیان حائل تھی۔ اس میں زرینہ فرید کو اپنا عکس اپنے باپ کے عکس میں خلط ملط ہوتا دکھائی دے رہا تھا۔ وہ کین کے کاؤچ پہ بیٹھی ٹانگ پر ٹانگ جمائے لیمنگ بوٹ والا پیر مسلسل جھلا رہی تھی۔ شیشے کی دیوار کے پار عبد المالک فرید بستر پر تکیوں کے سہارے نیم دراز موبائل استعمال کرتے ہوئے دکھائی دیتے تھے۔ ان کے کان کے قریب کھڑا عمار کچھ کہہ رہا تھا جس کے جواب میں وہ ناخوشی سے غالباً اس کو ڈپٹ رہے تھے۔ ہال کی بتیاں مدھم تھی، اس لیے زارا کا عکس شیشے کی دیوار پر زیادہ گہرا تھا۔ لیدر کوٹ کی جیب میں تھر تھراہٹ ہونے لگی تو زارا کا پیر رک گیا۔ ہاتھ ڈال کے موبائل باہر نکالا۔ بلاکڈ نمبر کالنگ کو دیکھ کے چہرے پر استہزائیہ مسکراہٹ بکھری۔ میرا شکریہ ادا کرنے کے لیے کال کر رہے ہو؟ اس کے انداز میں عجیب سا نڈر پن تھا، بغاوت ہو جیسے۔ جواب میں عالیان دھیرے سے ہنس دیا۔ کس چیز کا شکریہ؟ اگر اس روز میں تمہیں کال کر کے نہ بتاتی کہ میں نے ماہر کو تمہاری اور اپنی ملاقات کی جگہوں کے بارے میں بتا دیا ہے اور وہ یقیناً پولیس لے کر آئے گا، تو تم کیسے اپنا اصل لیپ ٹاپ اور فون چھپا کر پولیس کے لیے تیار ہوتے؟
میں پولیس کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہوں، البتہ تم نے جو کیا وہ خود کو بچانے کے لیے کیا۔ خیر پھر بھی تھینک یو مادم۔ وہ جیسے محفوظ ہو رہا تھا۔ میں تمہاری ساری بدتمیزی اور بلیک میلنگ بھلا کر دوبارہ تمہارے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہوں۔ عالیہ نے جواب میں ہلکا سا کہکا لگایا۔ زارا ڈیئر، ماہر نے بچہ بازیاب کروا لیا اس لڑکی کے لیے، اس کو نہیں چھوڑے گا، بھول جاؤ اس کو۔ نہیں بھولوں گی، اب یہ میری ضد ہے، مجھے مالا کو اس کی زندگی سے نکالنا ہے، مجھے اس سب سے دور رکھو، میں ماہر سے مزید کوئی معاملہ خراب نہیں کرنا چاہتا۔ ڈر گئے ہو تم اس سے؟ زارا کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ ڈرا نہیں ہوں، امید رکھ رہا ہوں تمہارے مقابلے میں وہ بہتر کلائنٹ ثابت ہو سکتا ہے۔ جواب میں زارا زور سے ہنسی، ہنسنے سے چہرے پہ کہیں بھی کوئی لکیر نہیں پڑتی تھی۔ ماہر کبھی تمہارا کلائنٹ نہیں بنے گا، وہ ایسے دروازوں پہ نہیں جاتا۔ تجسس انسان سے کیا کچھ کروا سکتا ہے زارا ڈیئر؟ زارا کی مسکراہٹ مدھم ہوئی اور اپنے عکس کو دیکھتی آنکھیں سوچنے والے انداز میں چھوٹی ہوئی۔ یعنی تم میری مدد نہیں کرو گے؟ جو شخص تمہاری مدد کر سکتا ہے وہ میں نہیں ہوں۔ زارا بے اختیار چونکی۔ اور کون ہے؟ ماہر اور مالا کے ایک ہونے سے کس کو سب سے زیادہ فرق پڑتا ہے؟ زرینہ چند لمحے نا سمجھی سے ذہن میں جمع تفریق کرتی رہی، پھر ایک دم سے چونکی۔ زیاد سلطان؟ دوسری جانب خاموشی چھائی رہی۔ زارا کے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہوئی۔ میں زیاد کو کیسے ڈھونڈ سکتی ہوں؟ وہ میرا دشمن ہے، اس نے میری ماں کو مارا تھا، اس کے لیے میں تمہارا ساتھ نہیں دوں گا۔ پھر مجھے اس کے بارے میں بتا کیوں رہے ہو؟ کیونکہ مجھے دنیا میں چوز پسند ہیں، چھوٹی موٹی شرارت۔ آگے تم جانو اور تمہارا کام۔ ہنس کے اس نے کال کاٹ دی تھی۔ زارا نے لب کاٹتے ہوئے فون نیچے کیا۔ زیاد سلطان؟ وہ بربرائی۔ لونگ بوٹ والا پیر پھر سے جھلانے لگی۔ وہ اسے کیسے ڈھونڈ سکتی تھی؟ لیکن کیا کوئی شخص تھا جس کو زارا نہیں ڈھونڈ سکتی تھی؟ وہ اپارٹمنٹ میں داخل ہوا تو راہداری سے خوشبو آتی محسوس ہوئی۔ شاید فیضی خانم نے تازہ پھول آج ہر گلدان میں سجائے تھے، یا شاید اپارٹمنٹ کی ساری بتیاں بہت روشن تھی، یا شاید یہ شہر آج پہلے سے زیادہ خوبصورت ہو گیا تھا۔ اس نے جوتے اتارے، پھر جرابوں سے چلتے ہوئے وہ لیونگ روم تک آیا، ایسے کہ کوٹ طے کر کے بازو پر ڈال رکھا تھا اور اپنے کمرے کی طرف جانے ہی لگا تھا کہ ٹھٹک کے رکا۔ لاؤنج کے وسط میں بچھے قالین کے ٹکڑے پر وہ دونوں بیٹھے تھے، چوکری مارے بیٹھی حلال اور اس کے سامنے اسی کے انداز میں بیٹھا چھوٹا سا بچہ۔ ماہر وہیں رک کے انہیں دیکھے گیا۔ مالا کو کہیں جانا تھا کام سے تو بدر کو یہاں چھوڑ کے گئی ہے۔ فیضی خانم کسی کونے سے نکل کے اس کے ساتھ آ کھڑی ہوئی۔ ان کے ہاتھ گیلے تھے اور ان سے ڈٹرجنٹ کی خوشبو آ رہی تھی جو کچن کاؤنٹر پر رکھے پھولوں کی مہک سے مکس ہو رہی تھی۔ البتہ وہ ان کی طرف متوجہ نہ تھا، بس ہوں کہہ کے سر ہلایا اور دھیرے قالین کی طرف آیا۔ بنا چاپ کے چلتے ہوئے وہ ان دونوں کے قریب آ رکا۔ حلال سر جھکائے بلاکس اٹھا اٹھا کے بدر کے ہاتھ میں دے رہی تھی اور وہ ننھا بچہ انہیں پکڑ کے ایک عمارت کی صورت میں جوڑ رہا تھا۔ اس کا سر جھکا تھا، بال ماتھے پہ بکھرے تھے۔ البتہ جیسے ہی ماہر قریب آ کے رکا، اس نے سر اٹھایا اور اتنا اونچا اٹھایا کہ اس کی آنکھیں ماہر کی آنکھوں سے جا ملی، بس ایک لمحے کے لیے، اور پھر اس نے سر واپس جھکا دیا۔ وہ البتہ وہیں ٹھہر گیا۔ اس کی آنکھیں مالا کی جیسی تھی، سبز، بڑی مہربان۔ ایک موہوم سی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پہ ابھری۔ وہ آڑ نہیں تھا، رکاوٹ نہیں تھا، وہ کوئی ایسی چٹان نہیں تھا جس کے پیچھے مالا کو ماہر فرید نہ دکھائی دیتا۔ اس لمحے اس کے جھکے سر کو دیکھتے ماہر فرید کو احساس ہوا کہ وہ مالا سے الگ نہیں تھا، وہ اس کا حصہ تھا جس کے بغیر وہ ادھوری تھی۔ کیا کھیل رہے ہو تم لوگ؟ حلال نے سر اٹھایا، البتہ اس کی آنکھیں سامنے کہیں دیکھ رہی تھی۔ بدر کو یہ پسند ہے، بلاکس۔ اس نے مسکرا کر سر ہلا دیا، پھر صوفے کے کنارے پر بیٹھا، بھاری کوٹ ساتھ رکھا، آگے کو جھک کے بغور حلال کو دیکھا۔ کیا تم دوبارہ لائبریری گئی؟ حلال دھیرے سے چونکی، پھر گہری سانس لی، نفی میں سر ہلایا اور چہرہ واپس بلاکس پہ جھکا دیا۔ وہ ابھی تک غور سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ حلال کا چہرہ پڑھنا اس کے لیے بہت مشکل تھا۔ تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا حلال کہ وہ لائبریری آتا ہے؟ حلال نے دھیرے سے شانے اچکائے۔ میرا بتانا ضروری نہیں تھا، آپ نے اس کو ویسے بھی تلاش کر لینا تھا۔ ماہر ایک دم چونکا، آبرو نا سمجھی سے اکٹھے ہوئے۔ میں نے بہت مشکل سے اسے تلاش کیا ہے۔ آپ اسے تلاش کر لیتے کیونکہ وہ تلاش ہونا چاہتا تھا۔ تمہیں کیسے معلوم؟
حلال نے اسی طرح کندھے اچکا دیے۔ پتہ نہیں، بس جو آیا میں نے کہہ دیا۔ ماہر نے گہری سانس لے کے سر اس بات میں ہلایا۔ اس چیز کی کوئی وضاحت نہ تھی۔ حلال کو جو باتیں آتی تھی وہ کہہ دیتی تھی، ان کا مطلب جانے بغیر۔ وہ کوٹ اٹھا کے کھڑا ہونے لگا۔ جب وہ چہرہ جھکائے بولی، آپ غلط نہیں تھے، اس نے وہی کہا تھا جو آپ نے سنا تھا۔ ماہر کے قدم وہیں منجمد ہو گئے، گردن کے بال تک کھڑے ہو گئے۔ یعنی اس نے فیروزی کہا تھا، میں نے غلط نہیں سنا تھا؟ حلال نے ایک دفعہ پھر کندھے اچکائے، جیسے قدرے بیزار ہو۔ مجھے نہیں معلوم، اور واپس بلاکس اٹھانے لگی۔ وہ چند لمحے ان دونوں کے جھکے سروں کو دیکھتا رہا۔ سینے میں عجیب سی خلبل ہو رہی تھی۔ بہت دن بعد کسی نے اس کی تصدیق کی تھی۔ وہ غلط نہیں تھا، اس نے غلط نہیں سنا تھا۔ ایک پہیلی تھی جو حل نہیں ہو رہی تھی۔ وہ سیڑھیوں کے اوپر چڑھتا ہوا جا رہا تھا جب ایک دم رک گیا۔ سیڑھیوں کے دہانے پر بیئر بول کھڑا تھا، پہلوؤں پر ہاتھ رکھے، دبے دبے غصے سے اسے گھورتا ہوا۔ ماہر نے سر سے پیر تک اسے دیکھا۔ تمہیں کیا ہوا؟ 2586 اس کا پاس ورڈ نہیں ہے، بیئر بول دبا دبا سا گرایا۔ ماہر کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ جانتا ہوں، مجھے اس کا پاس ورڈ کیسے معلوم ہو سکتا تھا؟ بیئر بول چند لمحے کے لیے صدمے سے کچھ بول نہ سکا۔ پھر تم نے مجھے غلط پاس ورڈ کیوں بتایا؟ تاکہ یہ دیکھ سکوں کہ تم اپنی بیوی کا فون کھولنے کی جرت کرتے ہو یا نہیں، اور کیونکہ وہ دو زینے اوپر آیا اور بیئر بول کے کندھے پر تھپ کر کے ہاتھ رکھا۔ جواب میں بیئر بول نے بیزاری سے اپنا کندھا چھڑایا۔ چونکہ تم نے اتنی جرت کر لی ہے تو اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ تمہارے دل میں اپنی بیوی کے لیے اتنا سا ہے۔ ماہر نے انگلی اور انگوٹھے کے درمیان 1 سینٹی میٹر جتنا فاصلہ بنا کے دکھایا۔ اتنا سا شک موجود ہے۔ اف، میں نے تمہارے کہنے پہ اتنی غیر اخلاقی حرکت کی، اور میں ٹھہرا غیر اخلاقی آدمی۔ آگے تمہاری مرضی، تم آنکھوں پر پٹی باندھ کے بیٹھے رہو یا حقیقت تلاش کرنے کی کوشش کرو۔ اور ہاں، پھر بیئر بول کے کندھے کے قریب جھک کے ہلکی سی سرگوشی کی۔ تمہاری بیوی میک بک استعمال کرتی ہے نا؟ ہاں، کیوں؟ اس کے فون کا پاس ورڈ معلوم کرنا مشکل ہوگا، مگر میک بک اس کے فون سے سنسڈ ہوگی اور یقیناً اس کے فنگر پرنٹ سے کھولی جا سکتی ہوگی۔ میں ایسی حرکت نہیں کروں گا، بیئر بول تڑپ کے بولا تھا۔ لیکن ماہر وٹ ایور کہتے ہوئے آگے بڑھ چکا تھا۔ بیئر بول دانت کچکچاتے ہوئے بے بسی سے اسے جاتے دیکھے گیا۔ اس کے سر میں اٹھتا درد اب شدید ہو رہا تھا۔ ماہر کو البتہ پرواہ نہیں تھی۔ اسے فریش ہو کے چینج کر کے واپس نیچے پہنچنا تھا، کیونکہ وہ کچھ ہی دیر میں اپنے بیٹے کو لینے کے لیے وہاں موجود ہوگی۔ بدر کا ٹریول ڈاکومنٹ 4 دن سے اس کے پاس تھا اور وہ نہیں گئی تھی۔ مسکراہٹ اس کے ہونٹوں سے جدا نہیں ہو رہی تھی۔